बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्ज़ा स्टूडियो में आप सभी को खुश आमदीद कहता हूं। जनाब, बरतानिया में जब से नई हुकूमत आई है लेबर की, तब से लेके अभी तक जो इमिग्रेशन कवानीन में तब्दीली हो रही है, रोज़ाना की बुनियाद पर एक ऐसी खबर आती है कि इंसान हैरान हो जाता है, परेशान हो जाता है कि जनाब आगे क्या होने जा रहा है। अब यक जुम्बिश कलम के जरिए, यानी एक सिग्नेचर के जरिए, अब जो नई चीज निकल कर सामने आई है, पाकिस्तान के अंदर कोई भी शख्स अगर आपको ये कहता है कि मैं आपको स्पॉन्सर्ड वर्क वीजा, और ये एक ऐसा वीजा है जिससे हजारों की तादाद में पाकिस्तानी बरतानी के अंदर इस वक्त भी काम कर रहे हैं और हजारों की तादाद में ऐसे हैं जिन्होंने ऑलरेडी अप्लाई किया हुआ है, लेकिन यक जुम्बिश कलम के जरिए, एक सिग्नेचर के जरिए रातों रात 1948 कंपनीज, जो कि लाइसेंस याफ्ता कंपनीज थी, जो आज से नहीं 50-50 साल से काम कर रही थी बरतानिया के अंदर। और इनका काम क्या था ये भी मैं आपको इस वीडियो के अंदर बयान करूंगा। 1948 कंपनी को यक जुम्बिश कलम के जरिए रातों रात बंद कर दिया गया। ये लाइसेंस याफ्ता कंपनी थी। इन्होंने 70 की दिहाई में, 80 की दिहाई में अपने आप को बिल्ड किया था और इन्होंने बरतानिया की हुकूमत से लाइसेंस लिया था कि हम बरतानिया में काम करने वाली मुख्तलिफ कंपनीज, चाहे वो आईटी की कंपनी हो, चाहे दीगर कंपनी हो, मेडिकल का शुबा हो, कोई और शुबा हो, यहां पर हम मैन फोर्स प्रोवाइड करेंगे, यानी जिसे आप कहते हैं कि मजदूर प्रोवाइड करेंगे, स्किल्ड वर्कर्स प्रोवाइड करेंगे। और इन्होंने जब वीजा ले लिया था तो ये वीजा इनका लाइसेंस जो इन्होंने ले लिया था, लाइसेंस का मकसद यह था कि जनाब आप बैरून मुल्क से, पाकिस्तान समेत बैरून मुल्क से जहां से भी आप लोगों को ला सकते हैं वर्क वीजा के तहत, तो आप स्पॉन्सर्ड वर्क वीजा लेकर उनको लेकर आइए और यहां पर मुख्तलिफ कंपनीज में दीजिए। लेकिन इसकी आड़ में काम क्या चल रहा था, जरा गौर से सुनिएगा, बड़ी डिटेल वीडियो है। अब अगर आपने इन कंपनीज के तहत वीजा ऑलरेडी अप्लाई कर दिया है और आप बरतानिया के अंदर मौजूद हैं, या आपने अप्लाई कर दिया और आपका वीजा आना बाकी है, आपके साथ आने वाले वक्तों में क्या कुछ सूरत हाल हो सकती है, सारी चीजें इसी वीडियो के अंदर मैं आपको पूरी डिटेल में बताऊंगा। क्योंकि भाई जब से ये नए इमिग्रेशन कवानीन आए, और इसका जिक्र मैं आज से नहीं एक तवील अरसे से कर रहा था, गालिबन शायद 6 महीने से मैं अपने दूसरे चैनल सलमान मिर्जा ऑफिशियल पर आपको पूरी डिटेल में बयान कर रहा था। उस वक्त लोग मांग नहीं रहे थे, लोग ये कह रहे थे कि जनाब व्हाइट पेपर है, कुछ नहीं होगा, फिर लोग कहते थे पार्लियामेंट से मंजूर नहीं हुआ, फिर लोग कहते थे कैबिनेट से मंजूर नहीं हुआ। अब चीजें हो गई, इंप्लीमेंटेशन हो गया। अब लोगों को ख्याल आ रहा है कि वाकई में जैसे मैंने कहा था कि ये आपका हेल्थ केयर का जो वीजा है, केयर वर्कर वीजा, ये बंद हो जाएगा, बहुत सारी रिस्ट्रिक्शंस हो जाएंगी, और अब ये इंप्लीमेंटेशन इसकी हो गई है। आज की तारीख में पाकिस्तान में अगर आपको कोई ये बात कहता है, कोई भी एजेंट, जो ट्रैवल एजेंट होते हैं, जो लोगों के लिए ना मसाइल पैदा करते हैं, कुछ लोग आसानी भी पैदा करते हैं, कुछ लोग मसाइल पैदा करते हैं, अगर वो बोलें कि मैं आपको स्पॉन्सर्ड वर्क वीजा दिलाऊंगा, तो इस वीडियो को देख के उसके पास जाइएगा ताकि आपकी क्लैरिटी हो सके आपके थॉट्स के अंदर। होता क्या था, ये जो कंपनीज थी 1948 कंपनीज, ये मुख्तलिफ ममालिक, खासतौर पर पाकिस्तान हो गया, भारत हो गया, बांग्लादेश हो गया, यहां से स्पॉन्सर्ड वर्क वीजा दिला के लोगों को लेकर आते थे। वहां भी पैसे ले लिया करते थे उस मुल्क के अंदर, और जब यहां बरतानिया में लेकर आते थे, बरतानिया में जिस भी कंपनी में लगवाते थे, तो कहते थे अगले 1 साल तक अपनी सैलरी का इतना फीसद हमें अदा करेंगे। इनका पूरा कॉन्ट्रैक्ट वगैरह हुआ करता था, यानी इनका इस्तेहसाल हो रहा था। जब भी वर्क वीजा पर आते थे लोग, उनका ठीक ठाक इस्तेहसाल आने से पहले भी होता था और आने के बाद भी हो रहा होता था। ये तमाम चीजें इमिग्रेशन के लोगों को पता थी कि तमाम चीजें चल रही हैं, उसके बाद उन्होंने उस पर एक्शन लेना शुरू किया। अच्छा, जो लोग आते थे उनके लिए तो सबसे बड़ी बात यह थी कि भाई बरतानिया का वीजा मिल गया, काम करने वाला वीजा, यहां काम कर सकते हैं आप, पहली बात। फिर दूसरा, कोई निकाले नहीं, कम वेज में काम कर रहे हैं, कोई बात नहीं, कम वेज में कर रहे हैं, जितना वेज उनको मिलना चाहिए था उससे कम वेज में उनको काम कराया जाता था, यानी ठीक ठाक किस्म का इस्तेहसाल उनका किया जा रहा था। जब ये बात बार बार शिकायतें आगे बढ़ती गई, अब लोग भी जाहिर सी बात है खुलकर बात इसलिए नहीं करते थे कि अगर खुलकर बात करेंगे तो ऐसा ना हो कि वर्क वीजा हमारा कैंसिल हो जाए, हमें वापस भेज दिया जाए। लेकिन इन तमाम चीजों की वजह से वहां के जो लोकल्स थे उनके लिए जॉब अपॉर्चुनिटीज हर गुजरते दिन के साथ सिकड़ती जा रही, काफी ज्यादा कम होती जा रही। फिर अगर एक काम का वेज लेट सपोज पर घंटा $10 है, बाहर से बंदा आ रहा है वो $6 में भी कर लेगा, तो यानी आपकी मार्केट और ज्यादा खराब हुई। एक तो जॉब अपॉर्चुनिटीज कम हुई, फिर दूसरी जब जॉब अपॉर्चुनिटीज हैं तो उसमें वेजेस कम हो गए, सूरत हाल बिगड़ना शुरू हो गया। और ये आज से नहीं, मैं कई दिनों से आपको ये बात कर रहा था कि सूरत हाल बिगड़ती। अब इन्होंने क्या किया, यक जुम्बिश कलम के जरिए तमाम कंपनीज होती हैं, 1948 अभी भी कंपनीज हैं जो कि वीजा वहां पर प्रोवाइड कर रही हैं, जिनके पास लाइसेंस हैं, जो काम कर रही हैं, जिनको बंद नहीं किया गया, लेकिन इन कंपनीज को बंद कर दिया गया है। लेकिन इन्होंने एक बात मेंशन की है कि अगर आप इन कंपनीज के तहत आपने ऑलरेडी वीजा अप्लाई कर दिया है और अभी आपका वीजा आया नहीं है, तो कोई मसला नहीं है, शायद आ भी जाए आपका वीजा। अगर आपने ऑलरेडी अप्लाई कर दिया है
کیونکہ ہمیشہ جب بھی قانون بنتا ہے تو جس دن وہ امپلیمنٹ ہوتا ہے اس کے بعد سے وہ نافذ العمل ہوتا ہے, اس سے پہلے نہیں ہوتا. مطلب پہلے کی چیزوں پر وہ نافذ العمل نہیں ہوتا. آلریڈی اگر آپ کا ہو چکا ہے, آپ کا ویزا انشاءاللہ آ بھی جائے گا. جو لوگ اس وقت برطانیہ میں اس ویزے پر موجود ہیں, ان کمپنیز کے تھرو اسپانسرڈ ورک ویزا کے تحت اگر موجود ہیں بھائی, ان کے بارے میں کہا گیا ہے کہ آپ اپنے ویزے کو اپ گریڈ کریں, ادروائز آپ کا یہ آگے ایکسٹینڈ نہیں ہوگا یا رینیو نہیں ہوگا. آپ کوئی اور اسکل پکڑیے, آپ کوئی اور اسکل سے آگے بڑھیے. تو اب انہوں نے چیزوں کو کافی زیادہ ٹائٹن کرنا شروع کر دیا, کیونکہ میں آپ کو ہمیشہ اپنی ویڈیو کے اندر کہتا تھا کہ جناب وہاں پر پاکستان سے زیادہ تر لوگ قانونی طور پر بھی اور غیر قانونی طور پر بھی, کیونکہ پاکستان سے قریب ہے برطانیہ, تو ڈنکی لگا کے بھی جاتے تھے اور ویسے بھی جاتے تھے. اس وقت برطانیہ کے اندر صورتحال یہ ہے کہ سب سے زیادہ جنہوں نے سیاسی پناہ کی درخواست داخل کی ہے, جسے آپ اسائلم کہتے ہیں, اس میں سب سے پہلے نمبر پر پاکستانی ہے, سب سے پہلے نمبر پر. پچھلے سال یعنی سال 2024 میں کوئی 84,000 کے قریب اپلیکیشن سیاسی پناہ کی آئی تھی. اس میں سب سے بڑی تعداد جو تھی نا, کوئی 14,500 کے قریب اسٹوڈنٹس کی تھی. اسٹوڈنٹ جو پڑھنے جاتے ہیں ان کا ویزا ایکسپائر ہونے لگتا ہے تو جناب وہ اسائلم ڈال دیتے ہیں. اس میں سب سے بڑی تعداد 10,500 کے قریب پاکستانیوں کی تھی. پاکستانی نے سب سے زیادہ برطانیہ کے اندر سیاسی پناہ کی درخواست داخل کی ہے. یہ بات میں نہیں کہہ رہا, یہ ان کے ہوم آفس کے باقاعدہ طور پر یہ اعداد و شمار اس بات کی طرف نشاندہی کر رہا ہے. اب جب بھی میں اپنی بات گفتگو کرتا ہوں یا اپنی ویڈیو بناتا ہوں تو اس لیے میں پاکستانیوں کے بارے میں اس لیے بات کرتا ہوں کیونکہ بھائی میرا بھی تعلق پاکستان سے اور میرا کنسرن زیادہ تر پاکستانی ہوتے ہیں. اور یہ جو خبریں ہیں یہ ساری میجورٹی ہوتی ہے کہ پاکستانی وہاں پر جو کمیونٹی ہے ان سے گفت و شنید بات چیت, وہ بتا رہے ہوتے ہیں یہاں پر حالات کیا ہیں, جس کے ساتھ کوئی واقعہ پیش آتا ہے. جیسے پچھلے دنوں 2 اسٹوڈنٹس کو میسیجز آئے تھے کہ آپ لوگ چھوڑ دیں برطانیہ. بتایا انہوں نے اس چیز کو کہ ہمیں اس طرح کے میسیجز موصول ہو رہے ہیں. پھر آگے جو قوانین ہوتے ہیں ہم لوگ پڑھ رہے ہوتے ہیں, چیزیں دیکھ رہے ہوتے ہیں, وہاں سے بھی ہمیں خبریں مل رہی ہوتی ہیں. تو یہ چیزیں آہستہ آہستہ اتنی زیادہ مشکلات بنا دی جائیں گی, اتنا مشکل کر دیا جائے گا. اور میں ہمیشہ یہ بات کہتا ہوں, ایک ویزا تھا کیئر ورکر ویزا, بڑا بہترین, بڑا شاندار ویزا, بڑا شاندار قسم کا ویزا تھا. اب اس میں طب کے شعبوں کو وہاں جانا تھا, طب سے جو تعلق رکھتے ہیں وہاں پر جا کے جو شیلٹر ہوم کے اندر, جو اولڈ ایج ہوم کے اندر لوگ ہیں ان کی دیکھ بھال کرنا تھا. بھائی پاکستان کے اندر اس کا استحصال شروع ہوا اس ویزے کا. بھائی آپ طب کے شعبے سے ہیں یا نہیں ہیں, بھیجا جا رہا ہے, بھیجا جا رہا ہے, بھیجا جا رہا ہے. کمپنیز دکھائی جا رہی ہیں, اور تقریباً 46,000-48,000 پاؤنڈ سالانہ تنخواہ بتائی جا رہی ہے. لوگ اپنی ساری جمع پونجی خرچ کر کے, ساری جائیدادیں بیچ کے, ایجنٹس کو پیسہ دے کے وہاں پر جاتے ہیں. پتہ چلتا ہے جناب وہ کمپنی آن گراؤنڈ تو ہے ہی نہیں, آن پیپر تھی, وہ رول جاتے ہیں لوگ. ایک واقعہ ہوگا, 2 واقعہ ہوگا, 10 واقعات ہوں گے, 100 واقعات ہوں گے, وہاں کی مینجمنٹ کی نظر میں یہ واقعات آئیں گے. ایسا نہیں ہے کہ چھپ سکیں, واقعات نظر میں آتے ہیں. اور جب نظر میں آتے ہیں تو پھر ان کے خلاف پھر ہوا کیئر ورکر ویزا انہوں نے بند کر دیا. انہوں نے کہا ہمیں ضرورت ہی نہیں ہے, اتنے کیئر ورکر یہاں پر گھوم رہے ہیں کہ اتنے تو بیچارے بوڑھے لوگ نہیں ہیں, اتنے بیچارے مریض نہیں ہیں جتنے ان کی تیمارداری کے لیے لوگ موجود ہیں. اسی طریقے سے جو اسپانسرڈ ویزا تھا, ورک ویزا تھا, اس کے لیے بھی انہوں نے شرائط بہت زیادہ اب سخت کرتی ہیں. بلکہ اب تو آپ سوچئے ایکولنٹ ٹو تقریباً 2,000 کے قریب کمپنیز کو بند کر دیا جو کہ یہ ویزا جاری کیا کرتی تھی, جو جن کے پاس لائسنس تھا لوگوں کو بلانے کا اور برطانیہ میں کام کرنے والی جو کمپنیز ہیں ان کو ورک پاور پرووائڈ کرنے کا, مزدور پرووائڈ کرنے کا, ورکرز پرووائڈ کرنے کا, چاہے وہ اسکلڈ ہوں چاہے مزدوری کے حساب سے ہوں, انہوں نے جناب اس کو بھی بند کر دیا. اور اس کی وجہ یہ کہ یار استحصال ہو رہا تھا, ان تمام چیزوں کا استحصال ہو رہا تھا. تو صورتحال تیزی کے ساتھ وہاں پر بدل رہی ہے. آپ نے دیکھا ہے برطانیہ میں, لندن کے اندر ایک پچھلے دنوں ایک ایسا احتجاج ہوا جو کہ برطانیہ کی تاریخ میں نہیں, مطلب برطانیہ میں کبھی بھی اتنا خوفناک قسم کا احتجاج ریکارڈ نہیں کیا گیا کہ 1.5 لاکھ کے قریب لوگ باہر نکل آئے اور وہ امیگرینٹس کے خلاف نکل آئے. امیگرینٹس بھی احتجاج کر رہے ہیں اور امیگرینٹس کے خلاف بھی احتجاج ہو رہا ہے. اور صورتحال وہاں پر ہر گزرتے دن کے ساتھ تبدیل ہو رہی ہے. اور میں نے آپ کو یہ بات کہی تھی کہ آنے والے وقتوں میں, اور جب میں نے یہ ویڈیوز میں نے یہاں پہ ڈیٹیل میں بات کرنا شروع کی کہ یہاں پر صورتحال بدلے گی. اب وہ اسٹوڈنٹس جو کہ کسی کا اکاؤنٹ لے کے ڈلیوری کر رہے تھے, فوڈ ڈلیوری ہو گیا, دیگر چیز ہو گئی, ان کو بھی پکڑیں گے, اور جن کا وہ اکاؤنٹ یوز کر رہے تھے ان کے ساتھ بھی سختی ہوگی. تو سمپل سا لب لباب یہ ہے کہ کبھی بھی کسی چیز کا ناجائز فائدہ نہ اٹھائیں. آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. نیا چینل ہے سلمان مرزا اسٹوڈیو کے نام سے,
میں چاہوں گا اس کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا, بیل آئکن ضرور دبا دیجیے گا تاکہ ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچے. خیال رکھیے گا اپنا, انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے. اللہ حافظ.